बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, बाज़ औक़ात मौसम गर्मा में इस तरह की सूरत हाल पैदा होती है कि अचानक पेट में दर्द होता है और दस्त असहाल शुरू हो जाते हैं, कै आती है और इसके साथ साथ सर चकराता है, ठंडे पसीने आते हैं और नब्ज़ जो है वो कमज़ोर चलती है। ये सारी अलामात ग़िज़ाई तसम्मुम यानी फ़ूड पॉइज़निंग की होती हैं। फ़ूड पॉइज़निंग के जो असबाब हैं उनमें जो नुमायाँ असबाब जो है वो यही होता है कि खाने पीने में सफाई सुथराई का ख्याल न रखा जाना, यानी जो खाने पीने वाली चीज़ें हैं उनको अच्छी तरह उनको ढाँप कर ना रखना, या फिर गली सड़ी बासी ग़िज़ा जो है वो किसी तौर पर इस्तेमाल कर लेना, या फिर ये होता है कि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि खुराक बज़ाहिर बिल्कुल सही महसूस होती है, कोई उसमें बदबू और नाक़स किस्म की उसमें स्मेल वगैरह नहीं होती, लेकिन इसके बावजूद वो चीज़ काफ़ी देर पड़ी रहने की वजह से वो नाकाबिले इस्तेमाल होती है, खाने के लायक नहीं होती है, लेकिन वो चीज़ इस्तेमाल कर ली जाती है गलती से, और इस वजह से फिर फ़ूड पॉइज़निंग की तकलीफ़ जो है ये पैदा होती है। आम तौर पे जब ये फ़ूड पॉइज़निंग में कोई चीज़ इस तरह की खाई जाती है, जहरीली चीज़, बासी गली सड़ी चीज़, नाक़स है, तो फिर उसके खाने के तकरीबन 24 घंटे के अंदर अंदर ये सारी अलामात जो हैं ये पैदा होती हैं। तो नाज़रीन, इसमें ये सबसे पहले बंदे को ये चीज़ पेश नज़र रखनी चाहिए कि हमारे दीन में तालीम जो है वो ये है कि सफाई निस्फ़ ईमान है, और खाने पीने की चीज़ों में जो सफाई है वो भी अगर हम मरूज़े खातिर रखें तो फिर फ़ूड पॉइज़निंग का इम्कान जो है वो बिल्कुल नहीं रहता। किसी किस्म की ये फ़ूड पॉइज़निंग की तकलीफ़ जो है ये पैदा नहीं होती, यानी हाथ धोकर खाना खाया जाए, और जब खाने के लिए बैठे तो हाथ धोने के बाद तौलिए वगैरह से उसको साफ़ ना किया जाए, बल्कि खाना खाकर फिर जब दोबारा हाथ धोएं फिर तब तौलिया जो है उसे हाथ साफ़ कर लिए जाएं। इसके अलावा हमारे दीन में जो तालीम है वो ये भी है कि खाने पीने की चीज़ों को ढाँप कर रखा जाए, फिर बासी गली सड़ी जो चीज़ें हैं उनके इस्तेमाल की भी ममानत है, वो भी मना किया गया है कि इस तरह की चीज़ें जो हैं गली सड़ी जो चीज़ें वो ना इस्तेमाल की जाएं। लेकिन अगर कभी इस तरह की सूरत हाल पैदा हो जाए तो चूँकि बहुत जल्द जहरीली अलामात जो हैं पैदा होना शुरू हो जाती हैं, और इसमें अगर सही तरह इलाज मुआवजा ना हो तो 50% तक इसमें मरीज़ जो हैं वो ख़तरनाक हालत तक पहुंच जाते हैं। इसलिए फ़ौरी तौर पर इस सूरत हाल में, इस तकलीफ़ में मर्ज़ के अज़ाला के लिए कोशिश करनी चाहिए। फ़ौरी तौर पर दवाइयाँ वगैरह जो हैं या कोई हिफाजती तदाबीर जो हैं, इलाज मुआवजा जो है उसको शुरू करना चाहिए, क्योंकि इसमें इतना वक्त नहीं होता कि आहिस्ता आहिस्ता मरीज़ को कभी कोई चीज़ खिला दें कभी कोई खिला दें, क्योंकि मरीज़ में अलामात जो हैं वो इतनी नुमायाँ होती हैं, इतनी तकलीफ़देह होती हैं कि देखते ही देखते मरीज़ जो है वो ख़तरनाक हालत तक पहुंच जाता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो ये है कि ख़ुसूसन मौसम गर्मा में चूँकि मैदा जो है वो कमज़ोर हुआ होता है, इसलिए मौसम गर्मा में वबाई अमराज जो हैं वो भी ज़्यादा उनका इम्कान होता है। इसलिए बेहतर है कि जो खाना पीना जो है उसमें जो सफाई सुथराई है उसका ख्याल रखा जाए,
اور باسی گلا سڑا کھانا وہ بالکل استعمال نہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو تازہ جو کھانا ہے بنا کر وہ استعمال کیا جائے تو وہ سب سے بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیاز، سرکہ اور ادرک، لہسن وغیرہ یہ چیزیں اپنی خوراک میں زیادہ استعمال کی جائیں۔ انار دانہ، پودینہ وغیرہ اس کی چٹنی وغیرہ بنا کر وہ کھانے کے ساتھ تھوڑی سی استعمال کر لی جائے تو اس سے فوڈ پوائزننگ جو ہے اس سے بچاؤ رہتا ہے، کسی قسم کا امکان نہیں رہتا فوڈ پوائزننگ ہونے کا۔ تو ناظرین، اگر اس طرح کی حالت اگر پیدا ہو جائے، فوڈ پوائزننگ کی علامات سامنے آئیں تو فوری طور پر سب سے پہلا کام یہ کرنا چاہیے کہ سرکہ اگر گھر میں پڑا ہو، بلکہ گھر میں اس کو رکھنا چاہیے، وہ سرکہ 1 چمچ آدھے گلاس پانی میں ڈال کر وہ تھوڑا تھوڑا مریض کو پلانا شروع کر دیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر پودینہ اور بڑی الائچی اور تھوڑا سا جو ادرک جو ہے اس کا معمولی سا ٹکڑا جو ہے وہ ایک 2 گلاس پانی میں، یعنی 2-3 پتے جو ہیں پودینے کے، 2 بڑی الائچی اور 1 ٹکڑا دار چینی کا اور 1 ٹکڑا ادرک کا، یہ چیزیں جو ہیں یہ 2 گلاس پانی میں ان کو اچھی طرح ابال لیا جائے، جوش دے لیا جائے اور پھر تھوڑا تھوڑا یہ مریض کو بار بار پلاتے رہنا چاہیے۔ اس کے پلانے سے یہ ہوگا کہ فوڈ پوائزننگ کی جو علامات ہیں فوری طور پر وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، مریض کی حالت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی اور بہت جلد مریض جو ہے اس کو اس مرض سے چھٹکارا ملے گا، صحت یابی ملے گی اس کو۔ اس کے علاوہ جو مریض کو کھانے پینے میں بہتر ہے کہ کچھ وقت، یعنی 1 دن کے لیے اس کو کوئی زیادہ کوئی چیز جو ہے ثقیل قسم کی چیز، مرغن چیز، اس طرح کی چیز اس کو نہ دی جائے، بلکہ چائے میں بڑی الائچی تھوڑی سی ڈال کر یا دار چینی کا تھوڑا سا ٹکڑا ڈال کر وہ چائے، بسکٹ، رس وغیرہ وہ مریض کو کھلا دیا جائے تو اس سے یہ ہوگا کہ مریض کی حالت جو ہے وہ بہت جلد بہتر ہو جائے گی۔ کھانے پینے میں جو انار جو ہے وہ اگر میسر آئے تو وہ ایک بہترین ایک چیز ہے فوڈ پوائزننگ کے مریضوں کے لیے۔ انار کا رس استعمال کر لیا جائے، ویسے اس کے دانے نکال کر کھا لیے جائیں تو یہ مرض کے ازالہ میں بہت مدد دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر سکنجبین اگر بنا لی جائے لیموں ڈال کر، چینی ڈال کر، چینی اس سے بہتر ہے کہ شہد 1 گلاس پانی میں 2 چمچ شہد کے، 3 چمچ شہد کے ڈالنے اور پھر اس میں تھوڑا 1 چمچ سرکہ ڈالنے، سرکہ نہ ہو تو لیموں کا رس، اس میں 1 لیموں کا رس ڈالنے اور پھر وہ جو سکنجبین ہوگی 1 گلاس بنی ہوئی وہ آپ مریض کو تھوڑی تھوڑی پلائیں تو اس کے پلانے سے مرض کی علامات جو ہیں وہ بہت جلد ختم ہو جائیں گی، مریض انشاءاللہ فوری طور پر صحت یاب ہوگا۔